मोरक्को में चंद दिन। मोरक्को में तमाम नमाजें 2 बार होती हैं। इमाम साहब एक जमात के बाद मेहराब खाली कर देते हैं और दूसरे इमाम साहब आगे बढ़कर दूसरी जमात शुरू कर देते हैं। और जो ही ये नमाज मुकम्मल होती है, इंतजामिया मरकजी दरवाजे को ताला लगाकर मस्जिद बंद कर देती है और ये ताला फिर अगली नमाज के वक्त खुलता है। अब सवाल ये है, मस्जिदें बंद क्यों कर दी जाती हैं? जवाब बहुत दिलचस्प है। मराकश के लोग समझते हैं जो मुसलमान नमाज के लिए भी टाइम पर मस्जिद नहीं पहुंचता, उसके लिए मस्जिद नहीं खुलनी चाहिए। वो जमात के बगैर अल्लाह के घर से बाहर नमाज पढ़े। मुझे ये तसव्वुर अच्छा लगता है और मैं जब भी मोरक्को जाता हूँ किसी न किसी इमाम का हाथ चूमकर उसका शुक्रिया अदा करता हूँ और उसे टूटी फूटी जुबान में ये जरूर कहता हूँ, हम मुसलमान अगर वक्त पर नमाज भी नहीं पढ़ सकते तो फिर हम इस्लाम जैसी अजीम नेमत को हरगिज़ डिजर्व नहीं करते। मैं 2 महीनों से मुसलसल सफर में हूँ। मैनचेस्टर गया, वहाँ से तुर्की के कदीम शहरों बोद्रम, एफ्यूसिस और कोशताशी गया। वापस आया, प्रोग्राम किए और जनूबी अफ्रीका निकल गया। 2 दिन लंदन में रुका, वापस आया, प्रोग्राम किए और ग्रुप के साथ मोरक्को चला गया। मोरक्को से पाकिस्तान वापस आ गया हूँ। टीवी शोज करूंगा और शायद एक बार फिर स्पेन, फ्रांस और स्विट्जरलैंड जाना पड़ जाए। हमारे ग्रुप वहाँ जा रहे हैं। अब एक और सवाल भी पैदा होता है, मैं इतना सफर क्यों करता हूँ? मुझे इतना वक्त और पैसा बर्बाद करने की क्या जरूरत है? मैं टांगे लंबी करके अपने घर में पराठे और चिकन कढ़ाई एंजॉय क्यों नहीं करता? सीधी बात है, सफर मेरा उस्ताद है। ये ना होता तो मैं आज मुकम्मल वाहियात बगलोल होता और दूसरों से पूछता पाकिस्तान का क्या बनेगा। अल्लाह ताला ने रहम किया और उसने इस रास्ते पर डाल दिया जो उसकी कायनात की तरफ जाता है और जिसमें इल्म भी है, मुशाहिदा भी, सुकून भी और खुशी भी। मैं सफर का बहुत बड़ा वकील भी हूँ। मेरा दावा है आप किसी भी मसले का शिकार हो, रिस्क की तंगी हो, अलालत हो, टेंशन हो, फैमिली लाइफ डिस्टर्ब हो, बच्चों के मसाइल हो, इल्म की कमी हो या फिर आप खुद को समाजी लिहाज से पस्त समझते हो, आप बस सफर पर निकल जाएं। इंशाल्लाह आपके मसाइल हल हो जाएंगे। आप नई जिंदगी, नए आइडियाज और नई तवानाइयों के साथ लौटेंगे। अल्लाह ताला ने 1,24,000 अंबिया उतारे, ये तमाम सयाह भी थे। यकीन करे, इंसान जब तक अपने कुएं से बाहर नहीं आता उस पर उस वक्त तक इल्म मेहरबान नहीं होता। हिंदुस्तान में इस्लाम सूफिया कराम ने फैलाया था और सूफिया कराम भी सयाह थे। ये अल्लाह ताला की जमीन से इल्म का रिस्क चुनते चुनते उच्च शरीफ, लाहौर, दिल्ली और अजमेर शरीफ पहुंचे और वहां दीन की मशल जला दी। चुनाचे कहने का मतलब ये है, आप सफर करें, आपकी पूरी शख्सियत बदल जाएगी। हम 35 लोगों ने मोरक्को का सफर किया। ये सब एक दूसरे से मुख्तलिफ थे। इनमें खवातीन भी थीं, जवान भी, बुजुर्ग भी और अलील भी। इनमें बिजनेसमैन भी थे, सनतकार भी, डॉक्टर्स भी, ताजिर भी और मुलाजिमत पेशा भी। और इनमें मजहबी भी थे और दुनियादार भी। ये हमारा 37वां टूर था। हमने इन टूर्स की बुनियाद पर कुछ नताइज अखज़ किए हैं। मसलन, हम पाकिस्तानी परेशान कौम हैं और हमारे पास हमारी परेशानियों की कोई ठोस वजह मौजूद नहीं। आप कक पत्ती और अरब पत्ती दोनों को इकट्ठा बिठा दें, आपको दोनों के चेहरों पर परेशानी और स्ट्रेस दिखाई देगा। हम लोग सब कुछ होते हुए भी क्यों परेशान हैं? शायद शुक्र की कमी, शायद शुक्र की कमी। एक्सरसाइज और बिला जरूरत मुकाबले ने हमें परेशान कौम बना दिया है। दूसरा, हम दूसरों के साथ घुलने मिलने में भी सदियां लगा देते हैं और ये हमारे स्ट्रेस की बड़ी वजह है। ग्रुप के शुरू में ज्यादातर लोग एक दूसरे से खिंचे रहते हैं, लेकिन फिर एक दूसरे से घुलते मिलते हैं और तीसरे दिन उनके चेहरों से स्ट्रेस गायब हो जाता है। माइंड चेंजर में हर हफ्ते स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए दर्जनों लोग आते हैं और मैं उनसे सिर्फ एक सवाल पूछता हूँ, आपने आखिरी मर्तबा नया दोस्त कब बनाया था? 100% लोगों का जवाब होता है 10-15 बरस कबल। और मैं उन्हें एक फिक्रे में इलाज बता देता हूँ, आप लोगों से दूर हैं, इसलिए स्ट्रेस में हैं। आप नए लोगों से मिलते रहा करें, आपको खुशी मिल जाएगी। हमारे ग्रुपों में भी लोग लोगों से मिलकर खुश हो जाते हैं और चंद माह बाद एक दूसरे के रिश्तेदार बन जाते हैं। तीसरी चीज, हम समाजी लिहाज से दुनिया से बहुत पीछे हैं। हमें आज तक कतार में खड़े होने, मुंह और हाथ धोने, खाना खाने, दूसरों से मुखातिब होने और वॉशरूम्स इस्तेमाल करने का तरीका नहीं आया। लिहाजा हमें मिन हैसिल कौम बेसिक ट्रेनिंग की जरूरत है। चौथी चीज, हम नई चीजों, नए खानों, नए कपड़ों और नई जुबानों को ट्राई करने में बहुत कमजोर हैं। हमारे ज्यादातर लोग मराकश, तुर्की, उर्दन, शाम, इराक और ईरान में भी बिरयानी, चिकन कढ़ाई और चपाती मांगते हैं। ये मुकामी खाने और मुकामी कपड़े ट्राई नहीं करते।
جبکہ دنیا بھر کے لوگ مقامی کھانے، کلچر، زبان اور کپڑے ٹرائی کرتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں۔ 5ویں چیز، ہم ہر چیز کو گھورتے بہت زیادہ ہیں، بالخصوص خواتین اور بچوں کے بارے میں ہمارا رویہ واہیات لیول تک چلا جاتا ہے، چنانچہ لوگ ہمیں مڑ مڑ کر دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ 6ٹھی چیز، ہم بہت اونچی آواز میں بات کرتے ہیں، ہماری سرگوشی بھی دائیں بائیں موجود لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کر لیتی ہے۔ 7ویں چیز، اللہ تعالیٰ جب ہمیں خوشحال بنا دیتا ہے تو بھی ہم کنجوسی نہیں چھوڑتے۔ بعض اوقات محسوس ہوتا ہے ہم اپنے اوپر پیسہ خرچ کرنا شاید حرام سمجھتے ہیں اور ہم کسی دوسری دنیا کے لیے کماتے چلے جا رہے ہیں۔ مجھے اپنے زیادہ تر لوگ ایسے کھلاڑی محسوس ہوتے ہیں جو میچ ختم ہونے کے بعد بھی کھیلتے رہتے ہیں اور کھیلتے کھیلتے دم توڑ جاتے ہیں۔ ہمیں شاید آج تک کسی نے نہیں بتایا ہمیں کتنی دولت چاہیے اور زندگی کے کس موڑ پر پہنچ کر ہمیں کام بند کر دینا چاہیے۔ اور 8ویں چیز، ہم سنتے نہیں ہیں، اور اگر سنتے ہیں تو سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ ہم سوال کرتے ہوئے بھی شرماتے ہیں، اور اگر سوال کریں گے تو بھی سرگوشی میں اور دائیں دیکھ کر کان میں پوچھیں گے۔ ہمارا گروپ موروکو میں کاسابلانکا، مراکش، فاس، فیس، شفشان، طنجہ اور رباط گیا۔ یہ موروکو میں میرا 6واں وزٹ تھا۔ میں 2007 میں پہلی بار مراکش آیا تھا۔ میں نے ان 15 برسوں میں موروکو میں بے شمار تبدیلیاں دیکھیں۔ پہلی تبدیلی، سیاحتی انڈسٹری میں مسلسل اضافہ ہے۔ دنیا جہاں سے ہر سال 2 کروڑ لوگ موروکو آتے ہیں۔ یورپ سے روزانہ 100 سے زائد فلائٹس آتی ہیں۔ آپ کسی شہر میں نکل جائیں، آپ کو وہاں گورے گھومتے نظر آئیں گے۔ موروکو اسلامی ملک ہے، مسجدیں اور مدرسے آباد ہیں، خواتین برقعوں میں بھی دکھائی دیتی ہیں اور حجاب میں بھی، لیکن اس کے باوجود یورپ سے کروڑوں لوگ آتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ مراکشی لوگ سیاحوں کی قدر کرتے ہیں، انہیں تنگ نہیں کرتے۔ سوسائٹی مذہبی ہونے کے باوجود لبرل ہے۔ خواتین موبائل فون سے قرآن مجید سنتی رہتی ہیں اور جہاں میوزک بجتا ہے یہ وہاں ناچ بھی لیتی ہیں۔ امام اور علماء کرام تک ثقافتی ناچ کے ایکسپرٹ ہیں۔ مساجد اور شراب خانے دونوں آباد ہیں۔ حمام، مساج اور ریستوران پورے ملک میں عام ہیں۔ مراکشی کھانے بہت لذیذ اور صحت بخش ہوتے ہیں۔ لوگ مہمان نواز اور ویلکمنگ ہیں۔ سیاحوں کی سیفٹی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ سیاح اگر پولیس بلائے تو مقامی لوگوں کے لیے جان چھڑانا مشکل ہو جائے گا۔ موروکو کے گھر بہت شاندار اور خوبصورت ہوتے ہیں۔ یہ گھر کو ریاض کہتے ہیں۔ ان کے گھر باہر سے عام اور بے توجہ سے محسوس ہوتے ہیں۔ دروازہ بھی چھوٹا اور غریبانہ ہوتا ہے، لیکن آپ جو ہی اندر داخل ہوتے ہیں تو آپ کے منہ سے بے اختیار واہ نکل جاتا ہے۔ یہ لوگ صحن میں انگور، مالٹے اور انار کے پودے لگاتے ہیں۔ پودوں کے درمیان میں فوارہ ہوتا ہے اور گھر کی تمام کھڑکیاں اور دروازے صحن میں کھلتے ہیں۔ یہ آرکیٹیکچر موروکو سے اسپین اور اسپین سے اٹلی گیا۔ مسجدوں کے مینار چوکور ہوتے ہیں اور صحنوں میں فوارے ہوتے ہیں۔ عمارتوں میں نیلے اور سفید رنگ کے موزیک لگائے جاتے ہیں۔ پورے موروکو میں سفید اور نیلا رنگ ڈومیننٹ کرتا ہے، تاہم مراکش شہر پنک ہے۔ اس کی تمام عمارتیں نارنجی کلر کی ہیں۔ ملک میں ہزاروں کی تعداد میں ہوٹل، گیسٹ ہاؤسز اور ریسٹ ہاؤسز ہیں۔ سہارا ان کا صحرائی علاقہ ہے، اس میں بھی ٹینٹ سٹی آباد ہے۔ خواتین خوبصورت، صفائی پسند اور سلیقہ شعار ہیں۔ یہ خاوند کی بادشاہ کی طرح خدمت کرتی ہیں، چنانچہ مرد دائیں بائیں دیکھنے کی بھی غلطی نہیں کرتے۔ خواتین ہر شعبے میں نظر آتی ہیں، یہاں تک کہ مسجدوں کی صفائی کا کام بھی عورتیں سر انجام دیتی ہیں۔ لوگ شام کے وقت تیار ہو کر صاف ستھرے کپڑے پہن کر خاندان کے ساتھ باہر نکل جاتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں اور پھر رات گئے واپس آتے ہیں۔ مساج اور سٹیم باتھ عبادت کی حیثیت رکھتا ہے، اور آپ اگر غلطی سے کسی سے راستہ پوچھ لیں تو وہ 10 منٹ آپ کا حال اور احوال پوچھے گا، اور پھر آپ اور آپ کے خاندان کو ڈھیروں دعائیں دے گا، اور آخر میں بڑی عاجزی سے جواب دے گا، معاف کرنا، میں اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتا۔